अस्सलाम वालेकुम बच्चों। अब हमारे निसाब में है मीर अनीस की रुबाई। तो हमें अब रुबाई पढ़नी है, लेकिन उसे पढ़ने से पहले, रुबाई पढ़ने से पहले हम उसके शायर के बारे में जान लें, मीर अनीस के बारे में। तो चले पढ़ना शुरू करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीर अनीस की पैदाइश 1802 ईस्वी में हुई और 1874 ईस्वी में उनकी वफात हुई। मीर अनीस फैज़ाबाद में पैदा हुए। उनका असल नाम मीर बब्बर अली था। उनके वालिद मीर खलीक भी एक मारूफ मरसिया गो थे। मरसिया गोई की तारीख में मीर अनीस का बड़ा मर्तबा है। अनीस के मरसिए की बहुत सी खूबियों में बयान की सफाई, सलासत और जज्बात निगारी की खास अहमियत है। मनाजिर फितरत की तस्वीर कशी और ड्रामाई तासीर को उभारने में भी उन्हें बड़ी महारत थी। मीर अनीस ने मरसियों के अलावा रुबाइयाँ, नोहे और सलाम भी लिखे हैं, लेकिन उर्दू शायरी की तारीख में वो अपने मरसियों की ही वजह से मुमताज़ मुकाम रखते हैं। सबसे पहले इसे याद रखना है कि मीर अनीस की पैदाइश कहाँ हुई है और वफात कहाँ हुई है। वफात कब हुई है और पैदाइश कब हुई है। मीर अनीस फैज़ाबाद में पैदा हुए और उनका असल नाम मीर बब्बर अली था। उनके वालिद का नाम भी याद रखें, मीर खलीक उनके वालिद का नाम था, जो एक मारूफ मशहूर मरसिया गो थे। मीर अनीस को भी एक मरसिया गो की हैसियत से जाना जाता है। उनके मरसिए की खूबियाँ हैं कि उनके बयान की सफाई, सलासत और जज्बात निगारी उनकी रुबाई में, उनके कलाम में पाए जाते हैं। मीर अनीस ने मरसियों के अलावा रुबाई भी लिखी है और नोहे और सलाम भी लिखे हैं, लेकिन वो मरसियों की वजह से उर्दू शायरी में मुमताज़ है, यानी मशहूर है। आइए यहाँ रुबाइयात पढ़ते हैं। पहले हम रुबाई के बारे में जान लें। रुबाई 4 मिसरे वाली नज़म को कहते हैं। जिसमें 4 मिसरे वाली नज़म हो, वैसे नज़म को रुबाई कहते हैं। रुबाई के लिए ज़रूरी है कि पहला मिसरा, दूसरा मिसरा और चौथा मिसरा, इसका हम काफिया होना ज़रूरी है। रुबाई का पहला, दूसरा और चौथा मिसरा हम काफिया होना ज़रूरी है। अरबी में 4 को अरबा कहते हैं, उसी से बना है लफ्ज़ रुबाई। चलिए अब रुबाई पढ़ें। रुतबा जिसे दुनिया में खुदा देता है, वो दिल में फिरौतनी को जा देता है। करते हैं तहीं मग़ज़ सना आप अपनी, जो ज़र्फ़ के खाली है सदा देता है। और ये दूसरी रुबाई है। दुनिया भी अजब सराय फ़ानी देखी, हर चीज़ यहाँ की आनी जानी देखी। जो आके न जाए वो बुढ़ापा देखा, जो जाके न आए वो जवानी देखी। शायर ने सबसे पहली रुबाई में कहा है कि दुनिया में खुदा जिससे इज्जत और मर्तबा देता है, उसके दिल में आजिज़ी और इनकिसारी पैदा कर देता है, और कमअक्ल लोग अपनी तारीफ खुद करते हैं। तही मौज यहाँ कहा है कमअक्ल को, कि जो कमअक्ल लोग रहते हैं वो अपनी तारीफ खुद करते हैं। उसकी मिसाल शायर ने खाली ज़र्फ़ यानी खाली बर्तन की तरह दी है, कि जिस तरह खाली बर्तन आवाज़ करता है, उसी तरह कमअक्ल लोग अपनी तारीफ खुद करते हैं। दूसरी रुबाई में शायर ने दुनिया के बारे में कहा है कि ये दुनिया एक अजब सराय फ़ानी है, यहाँ की हर चीज़ मिट जाने वाली है, यहाँ की हर चीज़ आनी जानी है, यानी एक दिन सब खत्म हो जाएगी। और यहाँ बताया है कि यहाँ जब इंसान पर बुढ़ापा आ जाता है तो फिर वो जाने वाला नहीं है, और जब जवानी चली जाती है तो फिर वो दोबारा आने वाली नहीं है। आइए अब यहाँ इसके रुबाई के मुश्किल कुछ अल्फाज हैं, मानी हैं, इसे पढ़ लें। रुतबा, रुतबा माने मर्तबा, दर्जा। फिरौतनी, फिरौतनी माने इनकसारी, आजिज़ी। तही मग़ज़ माने जिनका दिमाग खाली हो, मुराद है कमअक्ल लोग। सना, सना माने तारीफ। ज़र्फ़ माने बर्तन। सदा माने आवाज़। सराय माने मुसाफिरों के ठहरने की जगह। फ़ानी माने मिट जाने वाला। अब यहाँ रुबाई के अशार की तशरीह करें। पहली रुबाई। रुतबा जिसे दुनिया में खुदा देता है, वो दिल में फिरौतनी को जा देता है। करते हैं तही मग़ज़ सना आप अपनी, जो ज़र्फ़ के खाली है सदा देता है।
اس کی تشریح کریں۔ سب سے پہلے تشریح کرنے سے پہلے یہ ربائی کس کی لکھی ہوئی ہے، شاعر کا نام ضرور لکھیں۔ یہ ربائی میر انیس نے انسان کے اعلیٰ اخلاق اور کردار پر لکھی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ خدا جن لوگوں کو کوئی رتبہ دیتا ہے یا بڑا بناتا ہے، اس شخص کے دل میں عاجزی اور انکساری ہوتی ہے۔ وہ اپنے مرتبے پر اتراتا نہیں۔ اس کے برعکس جو لوگ کم عقل یا بیوقوف ہوتے ہیں، وہ خود اپنے منہ سے اپنی تعریف کرتے ہیں۔ ان کی مثال خالی برتن جیسی ہے جو ذرا سی حرکت سے بولنے لگتا ہے اور بجنے لگتا ہے۔ دوسری ربائی ہے، دنیا بھی عجب سرائے فانی دیکھی، ہر چیز یہاں کی آنی جانی دیکھی، جو آ کے نہ جائے وہ بڑھاپا دیکھا، جو جا کے نہ آئے وہ جوانی دیکھی۔ اس کی تشریح ہے، میر انیس نے ربائی کے 4 مصروں میں 4 باتیں بطور نصیحت پیش کی ہیں۔ پہلے مصرے میں کہتے ہیں، یہ دنیا عجیب جگہ ایسی سرائے ہے جسے مٹ جانا یا ختم ہونا ہے۔ دوسرے مصرے میں کہتے ہیں کہ اس دنیا میں ہر چیز کو آتے جاتے دیکھا، زندگی آنا ہے اور موت جانا۔ تیسرے مصرے میں انیس فرماتے ہیں، بڑھاپا آ کر نہیں جاتا، اور چوتھے مصرے میں جوانی کے متعلق کہا ہے کہ وہ آتی ہے اور جب جاتی ہے تو پلٹ کر واپس نہیں آتی، یعنی دنیا میں کوئی شے ہمیشہ رہنے والی نہیں، سبھی کو ایک روز فنا ہونا ہے۔ اب یہاں پر کچھ سوال جو جواب دیے گئے ہیں، اسے اچھی طرح دیکھیں، پڑھیں۔ سوال ہے، نمبر 1 سوال، دل میں فروتنی کو جگہ کون دیتا ہے؟ جواب ہے، خدا جس شخص کو کوئی رتبہ دیتا ہے وہ اپنے دل میں فروتنی کو جگہ دیتا ہے۔ سوال نمبر 2، اپنی ثنا آپ کون کرتا ہے؟ جواب ہے، خالی دماغ یعنی کم عقل بیوقوف لوگ خود اپنی تعریف کرتے ہیں۔ سوال نمبر 3، خالی ظرف کے صدا دینے سے کیا مراد ہے؟ جواب ہے، خالی ظرف یعنی برتن کے صدا دینے سے مراد یہ ہے کہ جو برتن کسی چیز سے بھرا ہوتا ہے اس میں سے آواز نہیں آتی، خالی برتن سے آواز آنے لگتی ہے۔ شاعر نے یہاں کم عقل لوگوں کو خالی برتن کہا ہے، جو خالی دماغ ہوتے ہیں اور اپنی تعریف خود کرتے ہیں۔ سوال نمبر 4 ہے، شاعر نے دنیا کو سرائے فانی کیوں کہا ہے؟ جواب ہے، سرائے عارضی قیام گاہ ہوتی ہے، یعنی مسافر کچھ دن کے لیے ٹھہرتے ہیں۔ دنیا میں آنے والے لوگ ایک روز مر جاتے ہیں، ان کی زندگی عارضی ہوتی ہے، اس لیے شاعر نے دنیا کو سرائے فانی کہا ہے کہ ایک روز یہ دنیا بھی فنا ہو جائے گی۔ سوال ہے، بڑھاپا اور جوانی کے لیے شاعر نے کیا فرق بتایا ہے؟ جواب ہے، شاعر نے کہا ہے کہ جوانی آ کر چلی جاتی ہے اور بڑھاپا جب آتا ہے تو مرنے تک برقرار رہتا ہے۔ اب کچھ سبق سے متعلق سوال دیے گئے ہیں۔ سوال ہے، ربائی کی تعریف کے ساتھ میر انیس کی ربائیوں کی خوبیاں بیان کیجیے۔ جواب ہے، ربائی ایک شعری صنف ہے، اسے 4 مصروں پر مشتمل ایک چھوٹی نظم سمجھیے۔ چونکہ عربی میں 4 کو اربع کہتے ہیں، اسی تعلق سے ربائی نام دیا گیا۔ اس کی ایک خاصیت ہوتی ہے، پہلے، دوسرے اور چوتھے مصرے ہم قافیہ ہوتے ہیں، تیسرے مصرے میں قافیہ اور ردیف کا اہتمام نہیں ہوتا، اس کے اپنے مخصوص اوزان ہیں۔ میر انیس اپنی مرثیہ گوئی کے لیے مشہور ہیں، انہوں نے اردو مرثیے کو ایک بلند مقام عطا کیا۔ مرثیے کے علاوہ نوحے اور سلام بھی لکھے، اس کے ساتھ انہوں نے ربائی پر بھی خاص توجہ دی۔ ان کی رباعیاں پند و نصائح، اخلاق و کردار کی اصلاح اور تعلیم و تربیت پر مبنی ہوتی ہے۔ اعلیٰ خیال اور آسان زبان، مؤثر انداز بیان میر انیس کی رباعیوں کی اہم خوبیاں ہیں۔ تو آپ نے سمجھ لیا یہ ربائی کے بارے میں اور ربائی کے شاعر میر انیس کے بارے میں۔ اس کے الفاظ معنی بھی اچھی طرح یاد کر لیں، اور اگر اس کے MCQ کوشچن جاننا چاہیں تو ہمارا پچھلا ویڈیو ضرور دیکھیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔